बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन अवान, आप देख रहे हैं न्यूज़ विद एहसन। ख़बर ये है कि पाकिस्तान एक बार फिर दहशतगर्दों के निशाने पर है। पेशावर फूलों का शहर एक बार फिर हमले का निशाना बना। पुलिस लाइंस की मस्जिद पर हमला, 50 एहलकार और शहरी शहीद हो गए हैं, 150 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। ये खबर है। खबर का बैकग्राउंड क्या है? बैकग्राउंड बड़ा खौफनाक है, बड़ा दर्दनाक है और बहुत अज़ियतनाक और सबक आमोज़ भी है। इस कहानी की शुरुआत, दोबारा जो शुरुआत होती है, तालिबान टेक ओवर करते हैं अफ़गानिस्तान में और टीटीपी के लीडर्स जो पाकिस्तान से भागे हुए थे ऑपरेशंस के बाद, ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्म 9 और जो दीगर ऑपरेशंस थे उनके बाद भागे हुए थे और पाकिस्तान का अमन बहाल हुआ था, वो हामिद कारज़ई की हुकूमत या अब्दुल्ला की हुकूमत, जिसे हम भारत नवाज़ हुकूमत कहते थे, उन्होंने उन लीडर्स को, जो टीटीपी के लीडर्स थे, उनको कैद में रखा हुआ था। मगर तालिबान, जो पाकिस्तान नवाज़ तालिबान, गुड तालिबान्स, उनकी हुकूमत आते ही ये लोग रिहा कर दिए जाते हैं। तालिबान की हुकूमत आने के बाद जितने भी उनके हमसाया ममालिक हैं, वो तालिबान के साथ डील करते हैं। वो डील ये करते हैं कि आपके जो जंगजू हैं, आप अगर हमारे मुल्क से भी गए हुए हैं, ईरान, चीन, रशिया, काज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, जो भी ममालिक सवाए पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के हमसाया हैं, वो सब डील करते हैं कि हमारे पास से जो भी लोग आपकी सरजमीन पर जहाद करने गए हुए हैं, आपकी तरफ से लड़ने गए थे या आपके मुखालिफ लड़ने गए थे, जो भी लोग थे, उनको आप अपने पास रखें। पूरा अमन शहरी बनकर रखना है तो आप रखें, उन्हें फ़ौज में रखना है तो आप रखें, हमें अब वो नहीं चाहिए। हमारा और आपका एग्रीमेंट ये है कि आप उन्हें यहाँ नहीं आने देंगे, हम यहाँ से किसी को आपकी तरफ नहीं आने देंगे। पाकिस्तान ने बड़ा अनोखा एग्रीमेंट किया, क्योंकि पाकिस्तान पे उस वक़्त एक बहुत जलीलुल कद्र और इल्म और मर्तबे वाली जो हुकूमत और इंटेलिजेंसिया थी, वो मौजूद थी। उन्होंने बहुत खूबसूरत किस्म का एक मुआहदा किया जिसने पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया। पाकिस्तान तकरीबन 10,000 लोगों को वापस लाया, जिनमें कुछ जंगजू भी शामिल थे, बकौल वज़ीर आज़म, साबिक वज़ीर आज़म इमरान नियाज़ी के। और ये पाकिस्तान की शराइत पर नहीं आए, अपनी शराइत पर आए। इनमें से कई लोगों को खून बहा अदा किया गया, टीटीपी के कई लोगों को खून बहा पाकिस्तान की रियासत ने अदा किया, पाकिस्तान की फ़ौज ने अदा किया, जो पाकिस्तान की तरफ से वहाँ मुज़ाकरात करने गए हुए थे। जनरल फैज़ हमीद साहब, जो साबिक DGI भी हैं, उन्होंने इन लोगों को खून बहा अदा किया पाकिस्तान की रियासत से लेकर। इनके बड़े बड़े कमांडर्स को इन मुज़ाकरात के नतीजे में रिहा किया गया। 80,000 पाकिस्तानियों के ये कातिल बड़ी आराम से, सुकून से पाकिस्तान में दंदनाते फिरते रहे हैं। और कुछ दिन कबल पाकिस्तान की इंटेलिजेंस के 2 बड़े अफसरान को भी जो है वह निशाना बनाया गया, उन्हें भी शहीद किया गया। जो आज के वाक़े का चैन ऑफ इवेंट है वो शुरू होता है गुज़िश्ता बरस 27 दिसंबर की रात से, जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो अपनी वालदा मोहतरमा की शहादत की जो बरसी थी उस पर ख़िताब करते हैं। और वो ख़िताब करते हुए इमरान ख़ान की प्रो तालिबान पॉलिसीज़ के ऊपर तनकीद करते हैं। और ये जो तमाम मालूमात मैंने आपको फराहम की, इस तमाम चैन ऑफ इवेंट के ऊपर भी, इस तमाम जो डील थी इसके ऊपर भी वो तनकीद कर रहे थे। इसके रद्दअमल के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से तो जो कहा गया वो कहा गया। टीटीपी की जानिब से 4 जनवरी को एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को, उनको वाज़े तौर पर टारगेट करके जो है मुखातिब करते हुए धमकी दी गई कि आप लोग, आप दोनों जमातें अमेरिका नवाज़ हैं, आप अमेरिकी एमा पर इस मुल्क पर काबिज़ हुए हैं, आप पाक फ़ौज की पुष्पनाई करते हैं और अमेरिकी जो एजेंडा है उसकी तकमील के लिए आपको लाया गया। ये लगभग वही बयानिया है जो इमरान ख़ान का है, इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी का बयानिया और तालिबान का बयानिया एक जैसा है। क्या ये महज इत्तफ़ाक़ है? अब कुछ सवालात हैं
جن کے جواب ہمیں تلاش کرنا ہوں گے، پاکستان کی ریاست کو تلاش کرنا ہوں گے، پاکستان کی حکومت کو تلاش کرنا ہوں گے، ریاست میں موجود جو تمام طاقتور لوگ ہیں انہیں تلاش کرنا ہوں گے۔ کیا پاکستان کے سیاستدان ہی ماضی میں کی گئی غلط پالیسی سازی کا خمیازہ بھگتتے رہیں گے؟ جیسا کہ 80 کی دہائی میں افغان جہاد کیا گیا، اس کا خمیازہ بھی پاکستان کے سیاستدانوں کو بھگتنا پڑا۔ پھر جو پرو طالبان ایک پوری تحریک پاکستان نے شروع کی، طالبان پیدا کیے، طالبان کو بڑھایا چڑھایا سب کچھ کیا، اس کا خمیازہ بھی پاکستان کی سیاسی ایلیٹ کو بھرنا پڑا، پاکستان کی عوام کو بھرنا پڑا۔ جب وہ بھرپائی کے وہ چھیٹے پاک فوج تک پہنچنا شروع ہوئے تو بھی پاکستان کے سیاستدان اور پاکستان کے عوام شانہ بشانہ کھڑے ہوئے، ان کے خلاف آپریشن ہوا، ان کو اس دھرتی سے نکال باہر کرنے میں سب سے بڑا اور کلیدی اگر کسی کا کردار ہے تو وہ پاکستان کے عوام کا اور پاکستان کے سیاستدانوں کا، بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کا ہے، جنہوں نے سب سے زیادہ قربانیاں دی۔ بے نظیر بھٹو شہید ہو گئیں مگر انہوں نے اپنے جو پرنسپل سٹانس تھا اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹی۔ اسی طرح عوامی نیشنل پارٹی کے کئی لوگ، کئی اہم نام اس دھرتی پر قربان ہو گئے، اس نظریے پر قربان ہو گئے کہ اس پاکستان کو رول کرنے کا، اس پاکستان کو گورن کرنے کا صرف اور صرف ایک ہی نظریہ ہو سکتا ہے، وہ ہے پاکستان کے عوام، ایک ہی طریقہ ہو سکتا ہے، وہ ہے پاکستان کے عوام۔ تو اب ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کیا آگے بھی اس غلطی کا جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کی یا پاکستان کی سابق حکومت نے کی، کیا اس کا خمیازہ بھی پاکستان کے سیاستدان ہی بھگتیں گے؟ اب یہ واضح ہو چکا کہ یہ تمام جو پاکستان نے حکمت عملی اختیار کی تھی وہ ایک بلنڈر تھا، ایک شدید بلنڈر تھا، ایک ناکامی تھی، کیونکہ پاکستان کی ریاست نے تحریک طالبان سے جو ڈیل کی تھی وہ اس حوالے سے کی گئی تھی کہ وہ واپس اس ملک میں آئیں گے، بسم اللہ 100 دفعہ آئیں، ان کا بھی ملک ہے، ہمارا بھی ملک ہے، مگر وہ آئیں گے تو وہ اس طرح کی جو کارروائیاں ہیں وہ ریاست پاکستان کے خلاف نہیں کریں گے، مگر انہوں نے اپنے وعدے کا پاس نہیں رکھا۔ تو کیا یہ ڈیل کرنے والے جو اشخاص تھے، جو طاقتور اشخاص تھے، سابق ڈی جی آئی ایس آئی اور کور کمانڈر پشاور جنرل فیض حمید صاحب اور سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، کیا ان سے کوئی پوچھے گا؟ میری محترم حافظ عاصم منیر صاحب چیف آف آرمی اسٹاف پاکستان سے یہ سوال ہے کہ سر کیا ان سے کوئی پوچھے گا کہ یہ جو بلنڈر کر کے گئے ہیں اس کا خمیازہ اب پاکستان کی عوام کو بھرنا پڑ رہا ہے، تو کیا ان سے کوئی سوال کیا جائے گا؟ کیا عمران احمد خان نیازی سے سوال کیا جائے گا؟ وزیر اعظم محترم شہباز شریف صاحب، کیا شیخ رشید وزیر داخلہ جو سابق وزیر داخلہ تھا اس سے کوئی سوال کیا جائے گا؟ کیا پرویز خٹک جو سابق وزیر دفاع تھا اس سے کوئی سوال کیا جائے گا؟ یہ پاکستان کی سیاسی ایلیٹ اور پاکستان کی عسکری ایلیٹ دونوں سے پاکستان کے عوام کا سوال ہے کہ سر کب تک ہمارے خون پر سیاست کی جائے گی؟ ہمارے خون کو اتنا سستا کب تک بیچا جائے گا؟ اور اس ملک کے شہریوں کا خون بہا کون ادا کرے گا؟ ان کے قاتلوں کا خون بہا تو ادا کر دیا گیا، اور انہیں ہمارے قاتلوں کو ہم پر دوبارہ مسلط کرنے والوں سے کیا کوئی سوال ہوگا؟ کیا ان سے کوئی جواب طلبی کی جائے گی؟ یہ میرا نہیں، یہ پاکستان کے عوام کا، یہ 22 کروڑ عوام کا سوال ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان کے طاقتور ترین لوگ یہ سوال کرنے کی جرات رکھتے ہیں یا نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ میں ہوں احسن نوان، دیکھتے رہیے نیوز ود احسن۔